सबक नंबर 10। जज्म या सुकून का बयान। हिदायत। जज्म की शक्ल यूं होती है, ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है और इसकी अपनी कोई आवाज नहीं होती। जज्म वाला हर्फ अपने से पहले हर्फ से मिलाकर इकट्ठा पढ़ा जाता है। नीज जज्म की सूरत में हुरूफ कलकला कौफ तौ ब जीम दाल को हिलाकर पढ़ा जाए। साकिन हर्फ हिलाकर पढ़ने को कलकला कहते हैं। बकिया हुरूफ की अदायगी में एहतियात से काम लें। हमजा बा जबर अब, हमजा बा जेर इब, हमजा बा पेश उब, अब इब उब। हमजा ता जबर अत, हमजा ता जेर इत, हमजा ता पेश उत। हमजा सा जबर अस, हमजा सा जेर इस, हमजा सा पेश उस। हमजा जीम जबर अज, हमजा जीम जेर इज, हमजा जीम पेश उज। हमजा हा जबर अह, हमजा हा जेर इह, हमजा हा पेश उह। हमजा खौ जबर अख, हमजा खौ जेर इख, हमजा खौ पेश उख। हमजा दाल जबर अद, हमजा दाल जेर इद, हमजा दाल पेश उद। हमजा दाल जबर अद, हमजा दाल जेर इद, हमजा दाल पेश उद। हमजा रौ जबर अर, हमजा रौ जेर इर, हमजा रौ पेश उर। हमजा जा जबर अज, हमजा जा जेर इज, हमजा जा पेश उज। हमजा सीन जबर अस, हमजा सीन जेर इस, हमजा सीन पेश उस। हमजा शीन जबर अश, हमजा शीन जेर इश, हमजा शीन पेश उश। हमजा स्वाद जबर अस, हमजा स्वाद जेर इस, हमजा स्वाद पेश उस। हमजा वाद जबर अब, हमजा वाद जेर इद, हमजा वाद पेश उद। हमजा ता जबर अत, हमजा ता जेर इत, हमजा ता पेश उत। हमजा वा जबर अव, हमजा वा जेर इद, हमजा वा पेश उद। हमजा आइन जबर अ, हमजा आइन जेर इअ, हमजा आइन पेश उअ। हमजा गैन जबर अग, हमजा गैन जेर इग, हमजा गैन पेश उग। हमजा फा जबर अफ, हमजा फा जेर इफ, हमजा फा पेश उफ। हमजा कौफ जबर अक, हमजा कौफ जेर इक, हमजा कौफ पेश उक। हमजा कैफ जबर अक, हमजा कैफ जेर इक, हमजा कैफ पेश उक। हमजा लाम जबर अल, हमजा लाम जेर इल, हमजा लाम पेश उल। हमजा मीम जबर अम, हमजा मीम जेर इम, हमजा मीम पेश उम। हमजा नून जबर अन, हमजा नून जेर इन, हमजा नून पेश उन। हमजा हा जबर अह, हमजा हा जेर इह,
हमजा है पेश उ, हमजा हमजा जबर अ, हमजा हमजा जेर ई, हमजा हमजा पेश उ, मश्क। صاد با زیر صب، غين दो زیر غن، صب غن। صاد با पेश صب، ح ألف दो زبر حن، صبحا। فا تا زير فت، نون زبرنا، فتنة. تا دو پیش تن، فتنة. ميم ثا پیش مث، قاف زبر قا، مثقى. لام زبر لا، مثقلا. تا دو پیش تن، مثقلة. همزة جيم زبر أج، را دو پیش رن، أجر. زا جيم زبر زج، را زبر را، زجرا. تا دو پیش تن، زجرة. زا حا زبر زح، فا ألف دو زبر فن، زحفا. نون خا زبر نخ، لام دو پیش لن، نخل. با خا زبر بخ، سين ألف دو زبر سن، بخسن. قاف دال زبر قد، حا ألف دو زبر حن، قدحا. عين ذال بيش عذ، را ألف دو زبر رن، عذرا. نون ذال بيش نذ، را ألف دو زبر رن، نذرا. حا را زبر حر، ثا دو بيش ثن، حرث. عين را زبر عر، شين دو بيش شن، عرش. جيم زا بيش جز، همزة دو بيش أن، جزء. ميم سين زير مس، كاف دو بيش كن، مسكن. ميم شين بيش مش، را زير ري، مشري. كاف دو بيش كن، مشرك. نون شين زبر نش، طا ألف دو زبر طن، نشطا. فا صاد زبر فص، لام دو بيش لن، فصل. قاف ضاد زبر قل، با ألف دو زبر بن، قضبا. نون طا بيش نط، فا زبر فا، نطفا. تا دو زبر تن، نطفة. همزة ضا زبر أض، لام زبر لا، أضلى. ميم بيش مو، أظلم. ميم عين بيش مع، تا زبر تا، معتى. دال دو زير دن، معتد. با عين زبر باع، ضاد دو زير ضن، بعض. ميم غين زبر مغ، فا زير في، مغفي. را زبر را،
مغفرة. تادو پیش تن. مغفرة. نون فا زبر نف. سين دو پیش سن. نفس. نون قاف زبر نق. عين ألف دو زبر عن. نقعا. ذال كاف زير ذك. را دو پیش رن. ذكر. ميم كاف پیش مك. ثا دو زير ثن. مكثن. ميم لام زير مل. حا دو پیش حن.